Notdienste! Konstruktisch! Ständig! Karakan! Jana myself! बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अकील शहजाद और आप देख रहे हैं हिस्ट्री लोडेड। कुलश उस्मान किस्त नंबर 178 आपने वक्त पर ना आ सकी। वक्त पर ना आने की वजह से हमें भी बहुत कुछ नाज़रीन की तरफ से सुनना पड़ा और इसके साथ साथ हमने जब वक्त से पहले ही बता दिया, यानी शाम को ही बता दिया, तो बहुत से नाज़रीन ने हमें इसलिए झूठा कहा कि वो समझते थे कि ऑफिशियल तो अभी ऐलान यही हुआ है कि किस्त आएगी, लेकिन हमारे ज़राए कह रहे थे कि किस्त नहीं आएगी और ऐसा ही हुआ। फिर थोड़ी देर बाद यानी तकरीबन 2 से 3 घंटे के बाद ऐलान किया गया ऑफिशियली कि कुलश उस्मान की किस्त नहीं आएगी। इसी दौरान जब ऑफिशियल ऐलान किया गया तब भी नाजरीन ने ना सिर्फ हमारी क्लास ली बल्कि महमूद बुज़दाह की क्लास ली और बहुत से नाजरीन ने इस हवाले से अपने जितने भी जज्बात थे वो हमें कमेंट में भर कर दिए। लेकिन इस हवाले से हम आपको बताते चलें कि इसमें ना तो हमारी गलती है ना ही महमूद बुज़दाह की है। सारी सीरीज़ कैंसिल हो चुकी थी क्योंकि 60 से ज़्यादा जानों का नुकसान हुआ था तुर्की में। बहरहाल वो सोग में थे। जब सोग मनाया जाता है तो ड्रामे फिर वहाँ नहीं आते और ख़ासकर नेक एक साथ। और आप जानते ही हैं कि वहाँ रेटिंग का चक्कर भी है और इसके साथ साथ अगर सोग मनाया जा रहा हो तो ड्रामे नहीं आते। इससे पहले भी न्यू ईयर की छुट्टियों की वजह से जहाँ बहुत से सीरीज़ नहीं आई, वहीं पर कुलश उस्मान इंतज़ामिया ने 2 हफ्तों का गैप लिया था, जिस पर नाजरीन ने ज़ाहिर है ठीक उनकी क्लास ली थी क्योंकि वहाँ 1 हफ्ते का गैप होना चाहिए था। बहरहाल ये वाक़या हुआ और इसके बाद किस्त अब 29 जनवरी को आएगी यानी 178। लेकिन आज के हमारे मौज़ूआत किस्त नंबर 178 और आने वाली इकसात के बारे में हैं। क्या तीसरा ट्रेलर आएगा? इल्बाए क्या अगली ही एपिसोड में पकड़ा जाएगा? कहा जा रहा था कि लूकास की मौत होगी। क्या सिनेरियो चेंज हो सकता है? और क्या पोइना यानी हलीमा की मौत होगी कि नहीं? दूसरी तरफ कुछ खबरें गर्दिश कर रही हैं कि यूसुफ क्या बेगम खातून की बात मानेगा कि नहीं, और जो हमला ट्रेलर 2 में उसने किया था क्या इससे सरोजा की मौत होगी कि नहीं, आप आपको कंफर्म बताएंगे। टाइम जंप हमें कब देखने को मिल सकता है? इल्बाए की बेटी उससे नाराज़ है, इससे क्या इल्बाए को नुकसान हो सकता है? आज के हमारे मौज़ूआत यही रहेंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हिस्ट्री लोडेड को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। ट्रेलर में आपने देखा है कि उस्मान बे को मंगोलों के हाथों से बचा लिया गया है। 12 खातून साथ हैं लेकिन ओरहान वगैरह उनके साथ नहीं हैं। लेकिन चूंकि लूकास अकेला गया है इसलिए कहा जा रहा था कि लूकास की यहाँ मौत होगी। अभी भी यही चांसेस हैं कि लूकास की मौत यहाँ हो सकती है। हमारे नज़दीक महमूद बुज़दाह को ऐसे अच्छे विलन को इस तरह ज़ाया नहीं करना चाहिए। अभी के लिए ये यहाँ से अगर गिरता भी है तो यही बताया जाए कि इसकी मौत हो चुकी है और इसका रिटर्न होना चाहिए कुछ एक साथ बाद। यानी लूकास के हवाले से ज़्यादती ये की गई कि सोफिया को लाया गया और फिर मंगोल आके हमने लूकास को मुकम्मल तौर पर देखा ही नहीं और वो अच्छा अदाकार है, इसलिए हम चाहेंगे कि महमूद बुज़दाह लूकास का किरदार ख़त्म ना करें। अभी के लिए यही शो करें कि जब वहाँ से वो गिरे तो जाहिर है किसी को ना मिले और यही जाहिर किया जाए कि उसकी मौत हो चुकी है और बाद में उसका रिटर्न किया जाए। और जाहिर है जब रिटर्न होगा तो सस्पेंस भी बढ़ेगा। इसके साथ साथ चूँकि बाज़ंतीनी तारीख में उस्मान बे से ऐसे यानी उनके दुश्मन थे भी, तो ये तारीखी तौर पर हमें इसे कुछ गलत भी नहीं कह सकते। यानी अगर लूकास इस तरह वापस आता है, क्योंकि कहा जा रहा है कि मार्च में टाइम जंप आ सकता है। अब इस टाइम जंप तक तो लूकास को रहना चाहिए था, लेकिन अगर वो नहीं रहा तो टाइम जंप के बाद उसकी एंट्री दोबारा करानी चाहिए। अभी के लिए तो हमने आपको बताया था कि एक बाज़ंतीनी दुश्मन आएगा और जाहिर है वो बुरसा का तैकफूर हो सकता है या फिर मुल्हिक का किसी किले का किलादार हो सकता है। लेकिन दूसरी तरफ उस्मान बे का जो साथी कोई आने वाला है वो या तो किसी बड़े कबीले का बे होगा या फिर वो एक तारीखी किरदार होगा और ज़्यादा चांसेस इसी बात के ज़ाहिर किए जा रहे हैं कि ये बात अभी खुफिया ही रखी गई है, लेकिन चांसेस इसी बात के हैं कि वो एक तारीखी किरदार हो सकता है। दूसरी तरफ मंगोल कमांडर के हवाले से यही कहा जा रहा है कि वो 2 से 3 एक साथ का मेहमान है। इसके बाद या तो वो चला जाएगा या फिर उसकी मौत हो जाएगी। हमें लगता है कि वो जाएगा कहीं नहीं। उस्मान बे चूंकि बाजियाब हो चुके हैं
اور آپ جانتے ہیں کہ جو ہی عثمان بے اپنے پاؤں پر کھڑے ہوں گے تو سب سے پہلے اس کو ماریں گے۔ اس سے پہلے بھی منگول کے حوالے سے شامیل کے ذریعے ایک منصوبہ بنا چکے ہیں، کیونکہ عثمان بے سمجھتے ہیں کہ اگر اس کی موت ہو جائے گی تو پھر سارے منگولوں کو قابو کرنا مشکل نہیں ہے، اور چونکہ منگولوں کی حکومت بہت دور ہے اس لیے ان کی کوئی مدد نہیں کر پائے گا۔ اس لیے عثمان بے یہی چاہیں گے کہ جو ہی اپنے پاؤں پر کھڑے ہوں، یعنی کہ لوکاس کا معاملہ جب حل ہو جائے، جب لوکاس کو بھی اس اونچی جگہ سے نیچے پھینک دیں تو اس کے بعد ظاہر ہے عثمان بے کا وار شروع ہوگا، اور یہ وار ظاہر ہے 1 سے 2 ایک ساتھ، اور کہا جا رہا ہے کہ قسط نمبر 180 یا پھر 181 میں منگول کا خاتمہ ہو جائے گا۔ لیکن آپ جانتے ہیں کہ اس کے بعد کیا ہوگا۔ اگر منگول کا خاتمہ ہوتا ہے تو ظاہر ہے ایلبائے کی موت تو پکی ہے۔ ایلبائے قسط نمبر 178 میں عثمان بے کے سامنے آ چکا ہے، اور وہ کہہ چکا ہے کہ کائی قبیلہ اس کا حق ہے، اور عثمان بے اسے غصے میں چپ بھی کرا رہے ہیں۔ اس سے ایک بات واضح ہے کہ اب عثمان بے ظاہر ہے ایلبائے کے حوالے سے جان چکے ہیں، پہلے منگول مرے گا اور اس کے بعد ظاہر ہے سارے قبیلے کے سامنے ایلبائے کو بھی موت کے گھاٹ اتارا جائے گا۔ لیکن اس سے پہلے اس کی چھوٹی بچی اس سے سخت ناراض ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس طرح ایلبائے غداری کرے۔ لیکن اس میں بھی کیا کوئی کہانی نکل سکتی ہے، یہ تو آگے چل کر ہی ہمیں معلوم ہوگا۔ اب کیا تیسرا ٹریلر آئے گا 178 کا کہ نہیں، اس پر بات کرنے سے پہلے بات کر لیتے ہیں کچھ خبروں پر۔ کہا جا رہا ہے کہ یوسف بیگم خاتون کی بات نہیں مانے گا۔ یوسف نہ صرف عثمان بے کے لیے جاسوسی کرے گا، بلکہ یوسف پہلے سے ہی اورہان اور بالا کی طرف سے جاسوس بن کے آیا ہے قبیلے میں، اور ظاہر یہی کرے گا کہ وہ بیگم خاتون کا ساتھ دے رہا ہے، لیکن حقیقت میں وہ نہ بیگم خاتون کا ساتھ دے گا اور نہ ہی ایلبائے کا۔ جو وار اس نے سروجا پر کیا ہے، اس حوالے سے ہمارا تجزیہ یہی تھا کہ سروجا کی موت ہو جائے گی، لیکن خبریں یہی کہہ رہی ہیں کہ یوسف نے جو حملہ کیا ہے یہ حملہ اس نے ترچھے وار سے کیا ہے، اور ظاہر ہے اس سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سروجا کی یہاں پر شہادت نہیں ہوگی، یعنی سروجا کے حوالے سے بھی ممکن یہی ہے کہ یوسف اس کو نہ مارے اور سب کو یہی کہے کہ چونکہ میں اس کے ساتھ کافی عرصہ رہا ہوں، جو کہ ہمارے یہ دشمن بھی تھے، لیکن پھر بھی میں اسے مار نہیں سکتا۔ لیکن دوسری بات یہ ہے کہ بیگم خاتون کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ اس سیزن کے آخر تک بیگم خاتون رہ سکتی ہے۔ یہ ایسی بات ہے جو کہ ممکن نہیں ہے۔ اگر بیگم خاتون واقعی غدار ہے تو جب ایلبائے ظاہر ہے مرے گا، منگول جائیں گے، تو بیگم خاتون کی موت بھی ظاہر ہے طے ہے۔ لیکن چونکہ اگر بیگم خاتون بھی ابھی دو طرفہ کھیل رہی ہے تو اس صورت میں تو اس کا بھائی تو حق پر ہے، اس کے ساتھ ساتھ بیگم خاتون بھی حق پر ہو سکتی ہے۔ اگر یہ ایک خبر ہے، یعنی کہ بیگم خاتون کا کردار اس سیزن کے آخر تک نہیں رہے گا، تو اس صورت میں تو جو ہی ایلبائے کی موت ہوگی تو بیگم خاتون کی موت بھی ساتھ ہی ہو جائے گی۔ قسط نمبر 178 کا تیسرا ٹریلر پہلے تو نہیں آیا تھا، لیکن چونکہ قسط میں تاخیر ہو چکی ہے اس لیے زیادہ امکان اسی بات کے ہیں، بلکہ 90% چانس ہیں کہ تیسرا ٹریلر آئے گا۔ اب تیسرا ٹریلر کب آتا ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ تیسرا ٹریلر دیکھنے کے بعد ہمیں یہ معلوم ہو جائے گا کہ عثمان بے کا اگلا وار کیا ہے۔ ظاہر ہے اس میں ہمیں ایسا کچھ دکھایا جائے گا جو کہ ہماری پسند کا ہوگا۔ دوسری طرف پوئنا یعنی حلیمہ کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ وہ گری تو ضرور ہے، لیکن زیادہ امکان اسی بات کے ہیں کہ اس کی موت نہیں ہوگی، اور صوفیہ سے وہ دن بہ دن دور ہی ہوگی اور اسے سب کچھ یاد آتا رہے گا، اور ظاہر ہے جلد ہی وہ اپنی ماں کو پہچان لے گی اور اس کے بعد وہ اپنے کائی قبیلے میں ہی رہ جائے گی۔